बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। मैं हूं अली डार। कल जो मैंने वीडियो की थी उसमें मैंने आपको बताया था कि इसराइल अब तक की सबसे बड़ी जंगी मशक करने जा रहा है और इस जंगी मशक के अंदर वो ईरान पर और हमास पर हमला करने की तैयारी करेगा, जंग करने की तैयारी करेगा। आज मेरे पास आपके साथ शेयर करने के लिए 4 बड़ी खबरें हैं। जो पहली खबर है वो ये है कि फ़लस्तीन की मुज़ाहमती जो तहरीकें हैं उनकी जानिब से भी ये बड़ा ऐलान सामने आ गया है कि हम जंग के लिए तैयार हैं। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि उन्होंने इस हवाले से समंदरों में जंग की तैयारी का भी आगाज़ कर दिया, वहाँ पर ड्रिल शुरू कर दी गई हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। इस हवाले से कुछ ब्रिगेड का बयान भी सामने आया, बहुत ही अहम बयान है, उसकी तफसील आपके साथ पहली खबर में शेयर करूँगा। दूसरी डेवलपमेंट आज ये सामने आई है कि हमास के सरबराह इस्माइल हानिया ने एक बहुत ही अहम ख़त भी लिख दिया है। ये ख़त उन्होंने किसको लिखा, इस ख़त के अंदर ख़ास बात क्या है और इस ख़त के बाद लिखे जाने के बाद इतनी परेशानी क्यों है, उसकी डिटेल मैंने आपके साथ शेयर करनी है। बहुत ही अहम ये डेवलपमेंट है। तीसरी खबर मैं आपके साथ ये शेयर करूंगा कि इसराइल इस वक्त इंतहाई परेशान है, बुखलाहट का शिकार है, उसको समझ नहीं आ रही करना क्या, निमटना कैसे इस हालात के साथ। उसने आज ये हरकत की कि अपना ड्रोन गिरा दिया। ये मामला क्या है, इसकी तमाम तफसील आपको मैंने बतानी है। और चौथी खबर मैंने आपको ये बतानी है कि इसराइल किस तरह से बदमाशी कर रहा है, किस तरह से वो जहरियत का मुजाहरा कर रहा है। आपको याद होगा कि एक खातून सहाफ़ी को जाँ बहक किया गया इसराइली फोर्सेस की जानिब से। उस केस पर इसराइल ने तहकीकात करने से इनकार कर दिया। ये पूरा मामला आपके साथ मैं चौथी खबर में शेयर करूंगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर लें ताकि ऐसी मजीद वीडियोस बर वक्त नोटिफिकेशन के जरिए दोस्तों आप तक पहुंच सकें। पहली खबर की तफसील आपके साथ शेयर करता हूं। आपको मालूम है कि फ़लस्तीन के अंदर कुद्स फोर्स मौजूद है, उनका आज बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट सामने आया। आपको मालूम है कुद्स ब्रिगेड जो है वो फ़लस्तीनी इस्लामिक जिहाद मूवमेंट का एक मिलिट्री विंग है, उसका नाम है कुद्स ब्रिगेड। उन्होंने आज वाज़े तौर पर यह ऐलान कर दिया और दुश्मन पर अपना मौक़िफ़ वाज़े कर दिया कि अगर आप जंग करना चाहते हैं तो हम आपके साथ जंग करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं, आप हमला करें अगर आप करना चाहते हैं। और हमारे जो ऑक्यूपाइड एरियाज़ हैं, जो मकबूजा इलाके हैं, उनको हम आपसे वापस हासिल कर लेंगे। जिसके अलावा उन्होंने ये बात की है कि हम पहले से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो चुके हैं, हम पहले से अब ज़्यादा मजबूत हो चुके हैं, हम आपको हर तरह से टफ टाइम देंगे, आपका डट कर मुकाबला करेंगे। तो आप हमें डराए नहीं, अगर आप करना चाहते हैं अटैक तो आप बिल्कुल अटैक करें। इसके अलावा मैं आपको ये भी बता दूं कि जो इस वक्त फ़लस्तीन के अंदर तहरीकें मौजूद हैं, जो मुज़ाहमती तहरीकें, वहाँ पर तमाम तहरीकें हैं, वो इस वक्त बिल्कुल एक पेज पर दिखाई दे रही हैं। क्योंकि ख़बर ये सामने आई है कि समुद्रों में मुश्तरका तौर पर ड्रिल्स का आगाज़ कर दिया गया है, जंगी मशकों का आगाज़ कर दिया गया है। और अगर दुश्मन सी के अंदर वॉर करेगा, वहाँ पर उनको कैसे रिस्पॉन्ड करना है, कैसे रिटेलिएट करना है, उसकी प्रैक्टिस वहाँ पर शुरू कर दी गई है। ये खबर सामने आई है। और इसके अलावा मैं आपको ये बता दूं कि हमास के जो लीडर हैं, जो गज़ा की पट्टी में हैं, जिनका नाम है याह्या सिनवार, उनका आज बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट सामने आया। वो ये बात कर रहे हैं कि हमारी जितनी भी तहरीकें हैं, जितने भी ग्रुप्स यहाँ पर हैं, वो इस वक्त एक पेज पर हैं, वो मिलकर दुश्मन का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। और अगर आपने ऐसा कुछ भी किया तो आपको बहुत सख्त इसका जवाब दिया जाएगा। ये तो हो गया वो महाज जो अभी बातों तक महदूद है। दोनों जानिब से बातें की जा रही हैं, हमला करने की बात की जा रही है, वो भी रिहर्सल्स कर रहे हैं, मिलिट्री ड्रिल्स कर रहे हैं, यहाँ पर भी ड्रिल्स की जा रही हैं और कहा जा रहा है किसी वक्त भी जंग हो सकती है। लेकिन अगली जो खबर है वो ये है कि हमास की जानिब से इसका बाकायदा तौर पर आगाज़ कर दिया गया है। बहुत ही एक स्मार्ट मूव का आगाज़ किया इस्माइल हानिया ने। और इस स्मार्ट मूव के अंदर ये ज़्यादा डेंजरस मूव है उनकी जानिब से जो उठाई गई है, जो उन्होंने स्टेप लिया है, क्योंकि उसके अंदर वो बेसिकली एक ख़त लिख रहे हैं। और ख़त जो वो लिख चुके हैं वो उन्होंने लिखा है, इस्माइल हानिया ने ख़त लिखा है दुनिया भर के जो लीडर्स हैं, जो फॉरेन लीडर्स हैं, दुनिया भर के सरबराहान हैं, उनके नाम उन्होंने ख़त लिखा है। और उस ख़त के अंदर उन्होंने वाज़े तौर पर यह ऐलान किया है कि आप इसराइल को रोकें। अगर इसराइल ने हमारे किसी भी लीडर पर हमला किया, आपको मालूम है कि इसराइल ये बात कर चुका है कि वो याह्या सिनवार पर हमला करेगा, और भी कुछ नाम सामने आए तो उन पर हमला करेगा। अगर आपने उन पर हमला किया, उनको आपने शहीद किया, तो आपको इसकी बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी। और ये हम इंटरनेशनल कम्युनिटी को वार्न कर रहे हैं। जिसके बाद इसराइल के अंदर एक खौफ पाया जाता है, एक परेशानी पाई जा रही है। वो जानते हैं कि
یہ جو سٹیپ لیا ہے، جو ڈپلومیٹک محاذ پر اس کا آغاز کر دیا ہے حماس نے اور اعلان کر دیا کہ آپ اسرائیل کو روک لیں، اگر آپ نہیں روکیں گے تو اس خطے کے اندر کیا ہوگا، اس کا بہت بڑا ایک ڈیزاسٹر سامنے آنا ہے، کیونکہ صرف ہماری فورسز اس میں جنگ میں حصہ نہیں لیں گی بلکہ ہماری پوری عوام ہمارے پیچھے کھڑی ہے، وہ آپ کے اوپر چڑھ دوڑے گی۔ تو اس کے بعد اسرائیل کے اندر ایک پریشانی اور خوف پایا جا رہا ہے۔ آگے بڑھتا ہوں، آپ کو ایک اور بڑی اہم خبر بتانی ہے دوستو، وہ یہ سامنے آئی ہے کہ اسرائیل کی پریشانی کا میں نے آپ کو بتانا ہے، اسرائیل اس وقت کتنا پریشان ہے، کتنی بکلاہٹ کا شکار ہے اور اس کے اندر وہ کیا کیا کام کر رہا ہے۔ اسرائیل کے اندر آج اچانک سائرن بجنا شروع ہو گئے، وہاں پر کچھ آوازیں سنی گئیں دھماکوں کی، اور وہاں پر لوگ خوفزدہ ہو گئے، پریشان ہو گئے کہ یہاں پر کس نے حملہ کر دیا ہے، کیا کیا جا رہا ہے۔ تو پھر خبر سامنے یہ آئی کہ ایک ایئر کرافٹ، ان نون ایئر کرافٹ کو آئرن ڈوم جو ٹیکنالوجی ہے جو انٹرسیپٹ کرتی ہے کسی بھی ایئر کرافٹ کو آتے میزائل کو آتے، اس کو فوراً رسپونڈ کر کے وہاں پر وہ ہوا میں ڈیفیوز کرتی ہے۔ تو اس نے آج رسپونڈ کیا اس آئرن ڈوم نے، اور اس نے ایک ڈرون مار دیا۔ جب خبریں پھیلنی شروع ہوئیں، لوگوں نے پوچھا کس کا ڈرون ہے، کیا معاملہ ہے، تو خبر یہ سامنے آئی، پتہ یہ چلا کہ اسرائیل کا اپنا ڈرون ہے جس کو اسرائیل نے خود ہی مار گرایا ہے۔ اب اس حوالے سے آپ صرف یہ اندازہ لگا لیں کہ کتنی پریشانی ہے، آئرن ڈوم کتنی بار ناکام ثابت ہوگا۔ اسرائیل کی جو فورسز ہیں ماضی میں پہلے بھی بہت بار ناکام ثابت ہو گئی ہیں، اور یہ آئرن ڈوم کا تو بھانڈا کئی بار ایران نے بھی پھوڑا ہے کہ کس طرح سے یہ چلتا ہے، کام کرتا ہے۔ آگے بڑھتا ہوں، اگلی خبر بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، وہ یہ ہے کہ ایک خاتون صحافی جس کا نام تھا شیری ابو، آپ کو یاد ہوگا، اس کو اسرائیل کے اندر جاں بحق کر دیا گیا، اسرائیلی سولجرز نے اس کو گولیوں کا نشانہ بنایا۔ اس حوالے سے آج خبر سامنے یہ آئی ہے، اسرائیل بدماشی کر رہا ہے، اسرائیل کی جانب سے ڈٹائی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے، بربریت کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے، اور دنیا اس پر اب تک ہمیں خاموش دکھائی دے رہی ہے، کیونکہ اس کیس کے اندر اسرائیل نے واضح طور پر یہ اعلان کر دیا کہ اس کیس کو ہم بند کر رہے ہیں، اس کو ہم پروسیڈ نہیں کریں گے، یہ کیس اب شٹ ہو چکا ہے۔ اور یہ سٹیٹمنٹ دیا گیا ہے کہ جو اسرائیل کے ڈیفنس فورسز ملٹری پولیس ڈپارٹمنٹ ہے، انہوں نے اسرائیلی ٹروپس کا جو سولجرز تھے اس کے جو بیانات سامنے آئے اس کو ایکسیپٹ کر لیا، اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ہمیں معلوم نہیں تھا کہ وہاں پر وہ خاتون صحافی موجود ہے، ہم نے جب فائرنگ کی تو ہمیں اس کا علم نہیں تھا، تو وہ ہماری گولی کا نشانہ بن گئی اور اس کو مار دیا گیا یا وہ مر گئی۔ اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ کیس اتنا ہی سمپل تھا کہ آپ آ کر یہ بات مانیں گے، دنیا یہ بات جانتی ہے کہ ایسا ہی ہوا ہے، آپ نے اس کو چپ کر کے مان لیا، اور اسرائیل کے جو ڈیفنس ڈپارٹمنٹ اس نے کہا بالکل ٹھیک ہے ایسا ہی ہوا ہے تو اس کیس کو بند کر دیا جائے۔ اس کیس پر امریکہ کے صدر جو بائیڈن بات کر چکے ہیں کہ اس پہ ٹرانسپیرنسی ہونی چاہیے، اس پر انصاف ہونا چاہیے، اس پر یونائٹڈ نیشن کے جو یو سیکورٹی کاؤنسل ہے وہ اس پر بات کر چکی ہے کہ اس کیس کو کلیئر طرح سے اس کی ٹرانسپیرنسی ہونی چاہیے، اس کو منطقی انجام تک پہنچانا چاہیے۔ دنیا کے اندر یہ کیس ہائی لائٹ ہو چکا ہے کہ اس خاتون صحافی کو انصاف ملنا چاہیے، لیکن اسرائیل کی آپ اب بدماشی کا اندازہ لگا لیں کہ انہوں نے کھلے عام یہ حرکت کی، اور اس پر اب تک تو کوئی رسپانس اس طرح سے سامنے نہیں آیا جس طرح سے آنا چاہیے تھا، اور دنیا اس پر اس طرح سے بات نہیں کر رہی، اس طرح سے اس پر آواز نہیں اٹھائی جا رہی جس طرح اٹھائی جانی چاہیے۔ تو خیر اب دیکھتے ہی ہیں کہ اس کیس کو دنیا کس طرح سے پروسیڈ کرتی ہے، جو عالمی ادارے ہیں وہ اس پر کیا مزید رسپانس کرتے ہیں۔ کوشش کریں گے کہ آپ کو اسی تمام بڑی خبروں سے اس طرح ہی اپڈیٹ رکھا جائے۔ اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں، اللہ حافظ۔